देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आप लोग देख रहे हैं 10 बहादुर नौजवानों की दास्तानें एपिसोड नंबर 3, जिसमें हमारा आज का मौजू कैप्टन राजा मोहम्मद सरवर शहीद की शहादत के अहम पहलू। कैप्टन राजा मोहम्मद सरवर शहीद कैसे शहादत के मर्तबे पर फायज हुए और कैसे अपने दुश्मन के दांत खट्टे किए, जिसकी वजह से दुश्मन को मुंह की खानी पड़ी। शेर का जिगरा रखने वाले बहादुर नौजवान कैप्टन राजा मोहम्मद सरवर शहीद ने कैसे अपनी मंजिल को हासिल करने के लिए अपनी जुर्रत और हिम्मत और हौसले को इस्तेमाल करते हुए अपने प्यारे वतन पाकिस्तान का परचम बुलंद किया और शहादत को नोश फरमाया। नाज़रीन ग्रामी, वीडियो सेक्शन में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि चैनल कॉस्मिक पेज को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले हर एपिसोड का नोटिफिकेशन आप लोगों को बर वक्त हासिल हो सके। जनरल राजा मोहम्मद जमशेद साहब का बयान है कि मैं और कैप्टन राजा मोहम्मद सरवर 1948 में जहाद कश्मीर में दोनों कैप्टन थे। एक रात मैंने देखा कि नमाज तहज्जुद के दौरान कैप्टन सरवर साहब ज़ारो कतार रोए जा रहे हैं। मैं बहुत हैरान हुआ और सुबह नाश्ते के वक्त जब वजह पूछना चाही तो पहले तो सरवर साहब बताने पर आमादा नहीं थे, जबकि बाकी साथियों के इसरार करने पर उन्होंने बताया कि वो अल्लाह तबारक व तआला से अपनी शहादत का रुतबा मांग रहे थे। तो नाज़रीन ग्रामी, ठीक 7 दिन के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी शहादत की दुआ कबूल फरमा ली। अप्रैल 1948 को जब पाक फौज को कश्मीरी मुसलमानों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कश्मीर में जाने का हुक्म मिला तो कैप्टन राजा मोहम्मद सरवर उस वक्त GHQ में सिग्नल कोर्स की तरबियत हासिल कर रहे थे। तरबियत मुकम्मल होने में अभी 2 हफ्ते बाकी थे, लेकिन कैप्टन राजा मोहम्मद सरवर के दिल में जज्बा जहाद और शौक़ शहादत ठाटे मारने लगा। आपने अपने सीनियर से अपनी यूनिट के साथ महाज़े जंग पर जाने के लिए दरख्वास्त की। कुछ हिचकिचाहट के बाद आपको जाने की इजाज़त मिली। महाज पर आपको सिग्नल ऑफिसर मुकर्रर किया गया। उस वक्त तक कश्मीर में भारतीय फौज की ताकत 8 ब्रिगेडियर से भी ज़्यादा हो चुकी थी, जबकि एक ब्रिगेड में तकरीबन 2500 सिपाही होते हैं। इसके अलावा महाराजा की रियासती फौज के 3 ब्रिगेड और जम्मू कश्मीर की मलेशियाई यूनिट भी भारतीय फौज की मदद कर रही थी और भारतीय फौज को तोपखाने, टैंकों और इंजीनियरों वगैरह की भी मदद हासिल थी। उस वक्त सबसे अहम महाज पूरी पहाड़ी था। फौजी नुक्ता निगाह से इस पहाड़ी पर काबिज होना अशद जरूरी था। बज़ाहिर ये नामुमकिन नजर आ रहा था। बेशुमार दुश्वारियों के साथ साथ ये बेहानत हकीकत भी शामिल थी कि दुश्मन ने इस इलाके में मशीन गन्ने ही नहीं बल्कि तोपें भी खास तादाद में नस्ब कर रखी थी। पाक फौज के लिए आगे बढ़ना मुश्किल ही नहीं, किसी हद तक नामुमकिन भी था। इसी आशना में कमांडिंग ऑफिसर ने हुक्म दिया कि जो अफसर ये समझता है कि वो दुश्मन की तोपों को हमेशा के लिए खामोश कर सकता है, वो कंपनी की कमांड संभाल ले। ये सुनकर कैप्टन राजा मोहम्मद सरवर के शौक़ शहादत ने अंगड़ाई ली और कमांडिंग ऑफिसर को सल्यूट करते हुए कहा कि सर, मैं ये खिदमत सर अंजाम दूंगा। चनांचे कैप्टन राजा मोहम्मद सरवर की दरख्वास्त मंजूर कर ली गई और प्रोग्राम के मुताबिक 27 जुलाई 1948 को सुबह 3:30 बजे राजा मोहम्मद सरवर की कंपनी को उड़ी महाज पर हमला आवर होना था। सहरी खाने के बाद राजा मोहम्मद सरवर ने रोज़ा रखा और अपनी कंपनी के हमरा दुश्मन पर यलगार कर दी। पाक फौज का हर दस्ता पेशे कदमी करता हुआ दुश्मन की दफाई आसार से तकरीबन 50 गज के फासले पर पहुंच गया, लेकिन इस मुकाम पर दस्ती बम्बों और मशीन गनों की बुछाड़ ने इसका रास्ता रोक लिया। पेशे कदमी रुक गई और दुश्मन होशियार हो गया। मौका की नज़ाकत को भांपते हुए कैप्टन राजा मोहम्मद सरवर ने रिजर्व दस्ते को आगे बढ़ाया। अब दुश्मन से फासला फिर कम होने लगा। पेशे कदमी जारी रही। जब दुश्मन और इनके दरमियान फासला सिर्फ 20 गज रह गया तो पता चला कि दुश्मन ने अपने मोर्चों को खारदार तारों से महफूज कर रखा है। ये बाढ़ गुज़श्ता रात मौजूद ना थी। इस गैर मतवक्को और नाजुक सूरत हाल से हिरासा हुए बगैर कैप्टन राजा मोहम्मद सरवर ने दूसरे गनर को आगे बढ़ाया। तार काटना कुछ ज्यादा मुश्किल तो नहीं था, क्योंकि इनके पास खारदार तारे काटने के लिए रेती मौजूद थी। मगर असल मामला ये था कि तार काटने के लिए आगे कौन बढ़ेगा, क्योंकि तारें काटने वाले को तारों के नज़दीक लाजमी तौर पर सीधे खड़े होना पड़ता और इस तरह साफ दुश्मन की नज़रों में आने का खतरा मौजूद था। और फिर तारे काटने में जितना भी वक्त सर्फ होता, उस दौरान खड़े रहना अपनी मौत को खुद आवाज़ देने के मुतरादिफ था। अभी सब के जहनों में यही सवाल गर्दिश कर रहा था कि तारों को काटने का काम कौन करेगा। कैप्टन सरवर ने फैसला करते हुए कहा कि तारों को मैं काटूंगा।
اس فیصلے کی راہ میں آنے والی بے شمار چیزیں دنیا میں موجود تھیں۔ ان کی زندگی کے ساتھ ہی ان کی بیگم اور 2 بچے موجود تھے، اور اس کے ساتھ مکان کی تعمیر ابھی ادھوری تھی، جو خاندان کے لیے سر چھپانے کی جگہ تھی۔ یقیناً کیپٹن راجہ محمد سرور کے ذہن میں اپنے گھرانے کی خوشحال مستقبل کا تصور تو ہوگا، لیکن دوسری طرف وطن عزیز کی حرمت اور محبت موجزن تھی، جو پکار کر اپنے تقدس کا ان سے تقاضا کر رہی تھی۔ چنانچہ اس زمن میں وطن کی پکار نے بازی جیت لی۔ کیپٹن راجہ محمد سرور نے فرض کی پکار پر آگے بڑھ کر اپنی جان پر کھیلنے کا فیصلہ کیا۔ وہ چاہتے تو اپنی جگہ کسی اور سپاہی کو تارے کاٹنے کا حکم دے سکتے تھے، مگر انہوں نے اسے گوارا نہ دیا۔ مشین گنر کو فائر کھولنے کا حکم دیا اور خود آگے بڑھتے گئے۔ ابھی اتنا دور نہیں گئے تھے کہ مشین گنر فرحان علی دشمن کی گولی کھا کر شہید ہو گئے۔ کیپٹن سرور نے لپک کر ان کی مشین گن اٹھائی اور اب وہ آگے بڑھتے ہوئے فائرنگ بھی کر رہے تھے۔ دونوں جانب سے گولیاں برس رہی تھی اور اس دوران ایک گولی کیپٹن سرور کے کاندھے میں پیوست ہو گئی، لیکن اس کے باوجود وہ آگے بڑھتے رہے اور پھر ان کو دوسری گولی بھی آ لگی۔ انہیں یہی محسوس ہوا کہ یہاں کسی نے انگارے بھر دیے، لیکن وہ آگے بڑھتے رہے۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ اب ان کا منزل تک پہنچنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہے، کیونکہ 2 گولیاں ان کے جسم میں پیوست ہو چکی تھی اور ان کا جسم خون سے بھر چکا تھا اور منزل بھی ابھی قریب نہ تھی۔ انہوں نے اپنے عزم کی تجدید کی، وہ ہر حال میں وہاں پہنچنا چاہتے تھے۔ دوستو آگے بڑھو، منزل قریب ہے۔ دوستو آگے بڑھو، منزل قریب ہے۔ کیپٹن سرور کے اس نعرے سے فضا گونجی۔ سپاہیوں کے لہو نے جوش مارا، جو کہ ان کے کپتان کی آواز بھی تھی اور ایک عظیم مجاہد کی بھی۔ کیپٹن سرور نے اپنی باقی ماندہ قوت کو جمع کیا اور خاردار تاروں کی طرف بڑھنے لگے۔ وہ اب بھی سب سے آگے تھے۔ اس کے کچھ دیر بعد تاروں کے نزدیک پہنچ گئے۔ اب دشوار ترین مرحلہ باقی رہ گیا تھا، اپنے پیروں پر کھڑے رہ کر ریتی رگڑ رگڑ کر تاروں کو کاٹنا۔ کیپٹن راجہ محمد سرور اپنے پیروں پر کھڑے ہوئے، ان کے ہاتھوں کو حرکت ہوئی اور پھر خاردار تاریں کٹنے لگی۔ گولیوں کی بچھاڑ تیزی سے ان کی جانب آئی۔ خوش قسمتی سے وہ بچ گئے، مگر اب ایسا لگ رہا تھا کہ دشمن نے انہیں دیکھ لیا۔ تاہم راجہ محمد سرور نے اس بات کی پرواہ کیے بغیر اپنا کام کرتے رہے کہ دشمن باخبر اور ہوشیار ہو چکا ہے۔ ابھی تاروں کی رکاوٹ دور ہونے ہی والی تھی کہ دشمن کی ایک اور گولی کیپٹن راجہ محمد سرور کے سینے کو چھلی کر گئی۔ ان کی سانسیں اکھڑنے لگی، تاریں کٹ چکی تھی اور ان کا لہو وطن عزیز کے کام آ چکا تھا۔ کیپٹن راجہ محمد سرور نے شہادت کا عظیم مرتبہ حاصل کر لیا تھا۔ اسی آشنا میں اوڑی کی پہاڑی کی فتح بھی یقینی ہو چکی تھی۔ کیپٹن کے جوان ان کے پیچھے پیچھے خاردار تاروں تک پہنچے۔ تاروں کی رکاوٹ تو دور ہو چکی تھی، لیکن کیپٹن راجہ محمد سرور اب اس دنیا میں موجود نہ تھے۔ یہ بات سب جوانوں پر عیاں تھی کہ کیپٹن راجہ محمد سرور نے ایک بڑا کارنامہ انجام دیا ہے۔ چنانچہ جوانوں کے لہو نے ایک بار پھر جوش مارا اور وہ سب دشمن پر ٹوٹ پڑے۔ کچھ ہی دیر بعد وہ اس اہم مورچہ پر قبضہ کر چکے تھے۔ دشمن کو بڑی کامیابی کے ساتھ وہاں سے پسپا کر دیا گیا۔ کیپٹن راجہ محمد سرور شہید کو محاذ کے قریب ہی تلپترا پہاڑی پر سپرد خاک کیا گیا۔ بعد ازاں کیپٹن راجہ محمد سرور شہید کو بہادری کے صلے میں پاکستان کا سب سے بڑا اعزاز نشان حیدر دیا گیا، جس کا اعلان ان کی شہادت کے 10 سال بعد ہوا۔ ناظرین گرامی، یہ تھے پاکستان کے سب سے پہلے اور عظیم مجاہد جن کو حکومت پاکستان کی طرف سے نشان حیدر سے نوازا گیا۔ اس کے بعد بہت جلد آ رہا ہے ایپیسوڈ نمبر 4۔ آپ لوگ دیکھتے رہیے ہمارا یوٹیوب چینل کاسمک پیج۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، اور آج کا ہمارا ایپیسوڈ نمبر 3 کیسا لگا کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کریں۔ اللہ نگہبان۔